अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पी न्यूज़ हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान बशीराज। आइए डालते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों की सुर्खियों पर एक नज़र। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में आज होगा इजलास। अमित शाह, राजनाथ सिंह और जितेंद्र सिंह करेंगे शिरकत। उमर अब्दुल्ला पहले ही राजधानी में मौजूद। महबूबा मुफ्ती गुज़श्ता रोज दिल्ली रवाना। फारूक अब्दुल्ला और दीगर लीडरान की रवानगी आज। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कुल जमाती इजलास से कबल गुपकार अलायंस के खिलाफ जवाबी हिकमत अमली मुरतब। कुल जमाती कॉन्फ्रेंस एक अच्छा कदम, तमाम मसाइल का हल सिर्फ बातचीत में मुज़मिर है। अपनी पार्टी के सीनियर नायब सदर उस्मान मजीद का बयान। 24 घंटों के दौरान कोरोना के 444 केस दर्ज, 4 मरीज लुकमे अजल। शफायाबी की शरह में मजीद इजाफा। पुलिस इंस्पेक्टर की हलाकत काबिल मजम्मत। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती का बयान। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर के मामले पर राजधानी दिल्ली में आज होने वाली कुल जमाती मीटिंग के स्टेज मुकम्मल तौर तैयार है। मेन स्ट्रीम के 14 लीडरान को मीटिंग में शिरकत के लिए मदऊ किया गया है। उमर अब्दुल्ला पहले से ही दिल्ली में मौजूद है, जबकि महबूबा मुफ्ती और मुजफ्फर बेग के अलावा बीजेपी के रियासती यूनिट के सदर रविंदर रैना और साबिक नायब वजीर आला कोविंदर गुप्ता बुध को दिल्ली के लिए रवाना हुए। बाकी लीडरान आज सुबह बजर तैयार मीटिंग में शिरकत के लिए जा रहे हैं। वाज़ेह मीटिंग वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सरकारी रिहाइशगाह पर दिन के 3 बजे मुनक्कद होगी और इसमें वजीर दाखिला अमित शाह और वजीर दिफा राजनाथ सिंह के अलावा वजीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह भी शिरकत करेंगे। तफसीलात के मुताबिक नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला आज दिल्ली रवाना हो रहे हैं, जबकि पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सरबराह सज्जाद गनी लोन, अपनी पार्टी के सरबराह अल्ताफ बुखारी, CPIM के मोहम्मद यूसुफ तारिगामी और कांग्रेस के गुलाम अहमद मीर भी आज ही दिल्ली रवाना हो रहे हैं। जबकि सूबे जम्मू से पैंथर्स पार्टी के प्रोफेसर भीम सिंह, साबिक नायब वजीर आला तारा चंद और डॉक्टर निर्मल सिंह भी दिल्ली के लिए रखते सफर बांध चुके हैं। अगरचे मीटिंग का कोई पेशगी एजेंडा नहीं है, ताहम इसमें जम्मू कश्मीर में सियासी अमल को दोबारा पटरी पर लाने के लिए उमूरात पर तबादला होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। जराये के मुताबिक मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल करने, नई हदबंदी और असम्बली इलेक्शन के इनेकाद से मुतलिक मामला भी ज़ेर बहस आएगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और PDP समेत साबिक रियासत की सभी मेन स्ट्रीम जमातें पहले से जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल करने की मांग कर रही हैं, जबकि उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती 4 अगस्त 2019 की पोजीशन को मिनोअन बहाल करने पर जोर दे रहे हैं। वहीं PAGD मीटिंग के दौरान मोहम्मद यूसुफ तारिगामी ने कहा कि PAGD किसी ऐसे समझौते का हिस्सा नहीं बनेगा जो जम्मू कश्मीर के आवाम के मुफादात के मुखालिफ होगा। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने गुपकार अलायंस की हिकमत अमली के खिलाफ लाहे अमल मुरतब कर लिया है। जम्मू कश्मीर भाजपा सदर रविंदर रैना की सदारत में पार्टी के सीनियर रहनुमाओं की एक अहम मीटिंग में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जेर सदारत दिल्ली में होने वाली कुल जमाती इजलास से कबल गुपकार अलायंस के खिलाफ जवाबी हिकमत अमली मुरतब कर ली गई है। इधर अपनी पार्टी के नायब सदर और साबिक वजीर ममलिकत उस्मान मजीद ने पी न्यूज़ से बात करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सदारत में कुल जमाती कॉन्फ्रेंस को एक अच्छा कदम गर्दानते हुए कहा है कि तमाम मसाइल का हल सिर्फ बातचीत में मुज़मिर है। उन्होंने कहा कि अपनी पार्टी की हमेशा ये कोशिश रही कि जम्मू कश्मीर आवाम को इस दलदल से निकाला जाए जिसमें इब्नुल वक्त सियासतदानों ने उनको धकेला है। देखिए, जहाँ तक प्रधानमंत्री के साथ ऑल पार्टी मीटिंग का सवाल है जो कल होने वाली है, तो मैं इसको पॉजिटिव निगाह से देख रहा हूँ। शुरू में ही हमारा ये मानना था कि अगर हमने कहीं आगे बढ़ना है, कुछ हासिल करना है, तो उसके लिए तो हमको दिल्ली के ही दरवाजे खटखटाने पड़ेंगे। बहुत सारे लोगों ने वक्त ज़ाया किया, हमने कोशिश की, अपनी पार्टी ने कोशिश की। कई मुद्दे जो हमने प्रधानमंत्री के सामने लास्ट ईयर उठाए थे, जिनका बाज़ाब्ता हमने, चाहे डोमिसाइल हो, चाहे लैंड लॉज के बारे में, खासकर एग्रीकल्चर लैंड के बारे में, नौकरियों के बारे में, बहुत हद तक हम कुछ हासिल कर पाए।
لیکن سوال یہی ہوتا ہے کہ ٹاکس ہی ہر کسی چیز کا جواب ہے. اگر کسی کو کوئی بات اٹھانی ہے تو وہ پردھان منتری کے سامنے کل بات اٹھا سکتا ہے اور اس کے اوپر چرچا ہو سکتا ہے اور بات آگے بڑھے گی. اس سے کہ اگر آپ اس کو ٹاک سے دور ہٹ رہے ہو اور کہیں چیزوں پہ رٹ لگائے بیٹھے ہوگے تو مجھے نہیں اگر ہم آگے جانے کے بجائے پیچھے ہی جا سکتے ہیں. آج پردھان منتری نے دعوت دی تھی, یہ تو خوشی کی بات ہے کہ آج پردھان منتری وہیں سے کہتا ہے کہ آپ آئیے ہمارے ساتھ بات کیجیے. چاہے اب ایجنڈا تو ابھی طے کچھ ہے ہی نہیں, کسی کو پتہ ہی نہیں کہ ایجنڈا کیا ہے. ایجنڈا میٹنگ میں جو ہوگا وہ تو سیاسی لیڈرز جو وہاں جا رہے ہیں ان کو تو اس کے اوپر بات کرنے کا موقع ملے گا. اور میرے خیال میں ڈیلیمیٹیشن کا ہوگا وہاں, لوگ الیکشن کی بات بھی کریں گے, اسٹیٹ کی بات ہوگی اور کسی کو اگر کوئی بات ہوگی وہ بھی کر سکتے ہیں. تو اس حوالے سے ڈیلیمیٹیشن خاص کر بہت ایک اہم مسئلہ ہے جس پہ پردھان منتری کے ساتھ ہر پارٹی کھل کے بحث کر سکتی ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ یونیلیٹرلی کوئی ایسا ڈیسیجن ڈیلیمیٹیشن پہ لے لیں, پھر جب سب کو اس کے اوپر خمیازہ اٹھانا پڑے گا. اس لیے یہ بہتر موقع ہے کہ تمام پارٹیاں اس پہ بات کریں اور دونوں ریجنز کو نظروں میں رکھ کے, چاہے جموں ہو چاہے کشمیر ہو, ان دونوں ریجنز کو نظر میں رکھ کے اس پہ بات کرنی پڑے گی تاکہ کل مزید لیڈرز کو بلیم نہ کیا جائے گا کہ آپ نے وقت پہ ایسی بات نہیں کی جو کہ جموں کشمیر میں ایک اور پریشانی کھڑا کر سکے. یہاں آج پریشانی اتنی ہے کہ لوٹ کھسوٹ عروج پہ ہے. ایسا کرپشن میں نے نہیں جب سے میں بھی بڑا ہوا ہوں, ایسی حالت اور ایسا کرپشن میں اس وقت یوٹی ڈوبی ہوئی ہے, ہر طرف سے لوٹ ہو رہا ہے. اور جموں کشمیر کو باہر سے بھی لوگ آ کے باقی ریاستوں سے آ کے بھی لوٹ کے چلے جا رہے ہیں. تو اس چیز کو روک تھام کر سکتے ہیں اگر ہم پردھان منتری کے ساتھ صحیح پکچر ان کے سامنے ڈالیں گے. تو میں امید کرتا ہوں کہ پردھان منتری ان پہ پازیٹیو اپروچ رکھے گا اور چیزیں آگے بڑھیں گی. الیکشن کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ لوگ اس وقت بے بس ہیں, لوگ کہیں جاتے نہیں ہیں. اس کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں اور ریاست کو ریسٹور کرنا بہت ہی ضروری ہے. یہ ایک اہم مدعا ہے جس کے اوپر ہر پارٹی کا مجھے لگ رہا ہے فوکس ہوگا. تو باقی جو مسئلہ مسائل ہیں وہ پتہ چلے گا. حتیٰ 370 کے بارے میں جو گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں تو آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے 370 کے بارے میں کلیئر کیا ہے کہ یہ کوئی ایجنڈا میں شامل نہیں ہے. تو پھر بھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, کیسے بات چلے گی. اور میں اس کو آخر میں یہ بتاؤں گا, اس بات چیت کو, اس میٹنگ کو میں پازیٹیو لے رہا ہوں. جموں کشمیر میں کورونا بیماری کی دوسری لہر کے دوران بدوار کو 444 نئے کیس سامنے آئے, جن میں 138 کی نشاندہی صوبہ جموں جبکہ 306 کی تصدیق کشمیر صوبے میں ہوئی. اس بیچ 4 نئے مریضوں کی اس بیماری سے موت بھی واقع ہوئی ہے, جن میں سے 2 کا تعلق صوبہ کشمیر سے اور 2 کا تعلق صوبہ جموں سے ہے. تاہم اس دوران 839 افراد شفایاب ہوئے ہیں جنہیں گھروں کو رخصت کیا گیا. ادھر گزشتہ روز نوگام کنی پورم میں مارے گئے پولیس انسپکٹر پرویز احمد ڈار کے واقعے کی مذمت کرتے ہوئے نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ, نائب صدر عمر عبداللہ اور پی ڈی پی کے سربراہ محبوبہ مفتی نے سرگرار کنبے سے تعزیت کی ہے. اپنے الگ الگ بیان میں انہوں نے کہا کہ ان ہلاکتوں سے ہمارے بچے یتیم اور ہماری ہی بہنیں بیوہ ہوتی ہیں. نیشنل کانفرنس کے لیڈران کا کہنا ہے کہ مہذب اقوام میں اس قسم کے واقعات کے لیے کوئی جگہ نہیں, جبکہ پی ڈی پی کا کہنا ہے کہ وہ ہر طرح کی شہری ہلاکتوں کی مذمت کرتی ہے اور اس بات کا مطالبہ کرتی ہے کہ جموں کشمیر میں اس خون خرابے کو روکنے کے لیے نتیجہ خیز اقدامات کیے جائیں. ناظرین, اس کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خوش رہو, آباد رہو, کورونا سے محفوظ رہو. پی نیوز کو سبسکرائب, لائک اور شیئر ضرور کریے گا. دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت. خدا حافظ.